अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। और प्रोग्राम में आज हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं भारतीय अदालत की जानिब से जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के चेयरमैन मोहम्मद यासीन मलिक को झूठे मुकदमे में सुनाई गई सज़ा की। नाज़रीन, हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक को दहशतगर्दी की मुआविनत के झूठे इल्ज़ाम में 2 बार उम्र कैद और 10 लाख जुर्माने की सज़ा सुनाए जाने के खिलाफ मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुजाहरे किए जा रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने भी झूठे मुकदमे में यासीन मलिक को उम्र कैद की सज़ा की मज़म्मत की है और इस फैसले को भारतीय जबर और मजालिम के लिए नई मिसाल करार दिया है। उन्होंने कहा कि भारत की कैंगरू अदालत का कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक के खिलाफ दहशतगर्दी के झूठे मुकदमे में उम्र कैद की सज़ा का फैसला भारतीय जबर की ताज़ा मिसाल है। नाज़रीन, यहाँ आपको ये बताना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कश्मीरियों की जिदोजहद आज़ादी की तहरीक को दबाने के लिए भारतीय फोर्सेस ओछे हथकंडों का इस्तेमाल कोई अभी से नहीं कर रही है, बल्कि ऐसा बहुत पहले से, बहुत अरसे से हम देख रहे हैं कि होता चला आ रहा है। और इसकी बहुत सारी मिसालें भी हमारे साथ पास मौजूद हैं। सैयद अली गिलानी हैं, जिन्हें आप जानते हैं कि सख्त सिक्योरिटी में उन्हें हाउस अरेस्ट करके रखा गया था। फिर जब उनकी वफ़ात हो जाती है तो उसके बाद सख्त सिक्योरिटी में ही उनकी तदफीन भी करवाई गई, जिसमें सिर्फ चंद करीबी रिश्तेदार जो थे उनको शिरकत की इजाज़त दी गई। उनके अलावा दीगर कई नामवर हुर्रियत रहनुमाओं हैं जिनको इसी तरह से झूठे मुकदमात में न सिर्फ सज़ाएँ सुनाई गईं बल्कि गैर अदालती उनको कत्ल भी कर दिया गया। यासीन मलिक की सज़ा, उसके खिलाफ होने वाले एहतजाज और इससे पहले कितने हुर्रियत रहनुमा ऐसे भारतीय हुकूमत के जुल्म का निशाना बन चुके हैं, इस तमाम मामले पर हमने एक रिपोर्ट तैयार की है। ये रिपोर्ट आपको दिखाएंगे। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के चेयरमैन मोहम्मद यासीन मलिक के गैर मुनसिफाना ट्रायल ने कश्मीरियों के खिलाफ भारतीय अदालती निजाम की जानिबदारी और तासुब को एक बार फिर बेनकाब कर दिया है। हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद यासीन मलिक को झूठे मुकदमे में 2 बार उम्र कैद और 10 लाख जुर्माने की सजा सुनाए जाने के खिलाफ मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुजाहरे किए जा रहे हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा कश्मीर के कानूनी माहिरीन का कहना है कि यासीन मलिक की सजा इस बात का एक और सबूत है कि फिस्ताई मोदी किस तरह अदालतों का इस्तेमाल कश्मीरियों की आवाज दबाने के लिए रियासती आले के तौर पर कर रहा है। यासीन मलिक को भारतीय अदालत की तरफ से धोखाधड़ी के जरिए सजा सुनाना सियासी इंतकाम के सिवा कुछ भी नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने भारत के कैंगरू अदालत का कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक के खिलाफ दहशतगर्दी के झूठे मुकदमे में उम्र कैद की सजा के फैसले को भारतीय जबर की ताज़ा मिसाल करार दिया। सलामती कौंसिल में मुसल्लह तसादुम में शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ के मौजू पर बहस के दौरान मुनीर अकरम ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया कि वो अपने चार्टर के उसूलों, सलामती कौंसिल की करारदादों और जम्मू कश्मीर की ख्वाहिशात के मुताबिक तनाज़ा कश्मीर के फौरी और पुरअमन हल के फरोग के लिए सिफारती ज़राए इस्तेमाल करें। कश्मीर मीडिया सर्विस की एक रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा जम्मू कश्मीर और भारत की जेलों में 3000 से जायद हुर्रियत रहनुमाओं और कारकुनों को गैर कानूनी तौर पर कैद रखा गया है। सफ़े अव्वल की क़यादत में शामिल शख्सियात में शहीद बुजुर्ग कश्मीरी रहनुमा सैयद अली गिलानी ने दुनिया की तारीख में आज़ादी की तवील तरीन जंग लड़ी। सैयद अली गिलानी 2010 से मुसलसल नजरबंद थे और घर में नजरबंदी के दौरान ही जामे शहादत नोश किया था। तहरीक हुर्रियत जम्मू कश्मीर के चेयरमैन मोहम्मद अशरफ सहराई भी गैर कानूनी हिरासत के दौरान ही शहीद हुए। मई 2020 में इनके साहबजादे जुनैद सहराई भी आजादी की सफर में जामे शहादत नोश कर चुके हैं। भारतीय सरकार अपनी अदालतों को हमेशा मनपसंद फैसलों के लिए इस्तेमाल करती आई है। मोहम्मद यासीन मलिक के अलावा मुताद्दिद कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा भारत की अदालतों से झूठे मुकदमात में सजाएं पा चुके हैं, जिनमें से 11 फरवरी 1984 को मकबूल भट्ट और 9 फरवरी 2013 को अफजल गोरो की फांसियां भी शामिल हैं। इसके अलावा शेख अब्दुल अजीज और अब्दुल गनी लोन समेत कई कश्मीरी लीडरों के गैर अदालती कत्ल का इल्जाम भी
भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस या इनके परवरदा ग्रोहों के सर है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारत के काले कवानीन के तहत गिरफ्तार शबीर अहमद शाह, मुसर्रत आलम भट्ट, डॉक्टर अब्दुल हमीद फयाज और आसिया अंद्राबी भी कई साल से अपनी दो साथियों फहमीदा सूफी और नाहिदा नसरीन के हमरा दिल्ली के तहाड़ जेल में बेबुनियाद मुकदमात का सामना कर रही हैं। मीरवाइज उमर फारूक भी वक्तन फवक्तन नजरबंदी का सामना करते हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर में जहां हुर्रियत रहनुमाओं को निशाना बनाया जा रहा है, वहीं उन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। मकबूजा वादी में 2 रोज के दौरान काबिज फोर्सेस ने नाम निहाद सर्च ऑपरेशन की आड़ में 6 कश्मीरियों को शहीद किया गया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक 1990 से अब तक 26,022 अफराद को मामलाए अदालत कत्ल किया गया, जिनमें से 7,233 अफराद को दौरान हिरासत शहीद किया गया। 1,64,735 अफराद को गिरफ्तार किया गया, जबकि मकबूजा कश्मीर में 1,10,475 इमारतें तबाह की जा चुकी हैं। काबिज फोर्सेस की कार्रवाइयों के नतीजे में 22,944 खवातीन बेवा, जबकि 1,07,860 बच्चे यतीम हो चुके हैं। बिल्कुल जी, कश्मीर में क्या हुआ है, क्या होता रहा है, ये तो आप जान चुके हैं। अब एक ऐसी जगह का रुख करने हम जा रहे हैं जहां हम बहुत अरसे से आपको तकरीबन एक ही खबर देते चले आ रहे हैं, और वो खबर है जी गन वायलेंस की। मैं बात कर रही हूँ अमेरिका की, जहां एक और गन वायलेंस का अफसोसनाक वाकया पेश आया है। अमेरिकी रियासत है टेक्सास, यहाँ के एक प्राइमरी स्कूल में फायरिंग का दिल दहला देने वाला वाकया रूनुमा हुआ है। 18 साल नौजवान बताया जाता है सेल्वाडोर रामोस, जो स्कूल में दाखिल होता है, अंधाधुंध फायरिंग करता है और उसकी फायरिंग के नतीजे में 19 बच्चों समेत 21 अफराद हलाक हो जाते हैं, क्योंकि इसमें 2 टीचर्स भी शामिल हैं। हलाक होने वाले 19 तलबा में दूसरी, तीसरी और चौथी जमात के तालिब इल्म भी शामिल हैं, जिनकी उम्रें 7 से 10 साल के दरमियान थी। बहुत छोटे, बहुत मासूम नन्हे बच्चे जिन्हें इसने निशाना बनाया। नाज़रीन, इस वाक़े में जैसा कि पहले भी मैंने आपको बताया कि स्कूल के 2 असातिज़ा भी हलाक हुए हैं, जबकि हमला आवर भी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से की गई कार्रवाई में मारा गया था। रियासत के जो गवर्नर हैं ग्रेग एबट, उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया ये इस वाक़े के बारे में कि 17 मज़ीद लोग इस सानहे में ज़ख्मी भी हैं, जिनमें से बहुत सौ की हालत जो है वो क्रिटिकल बताई जाती है। अच्छा, जब हम अमेरिका की बात करते हैं और ख़ास तौर पर वहाँ गन वायलेंस की बात करते हैं, ये एक हमेशा से एक बहुत बड़ा मसला रहा है, लेकिन कोरोना वबा के आगाज़ के बाद से अगर हम इसकी बात करें तो उसमें बेपनाह इजाफा देखने में आया है। सदर बाइडन जो है उन्होंने सानहे के गम में कौमी परचम 28 मई तक सरनेगू रखने का हुक्म दिया है, जबकि गुज़श्ता रोज़ कौम से खिताब में गन लॉबी को उन्होंने कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए असलहे के कवानीन में तब्दीली पर एक बार फिर जोर भी दिया है। नाज़रीन, एक जानिब जहां आए रोज़ असलहे से होने वाली अमवात बढ़ती जा रही हैं, खौफ व हरास बढ़ता जा रहा है, वहीं हालिया वाक़ये के बाद टेक्सास के गवर्नर ने एक बार फिर असलहे के सख्त कवानीन की मुखालिफत की है और कहा यह है कि असलहे तक रसाई महदूद करना मसले का हल नहीं है, बल्कि एक बार फिर से जो कम्यूनिटी की जहनी सेहत है उसको उन्होंने बढ़ते वाक़यात का ज़िम्मेदार ठहराया है। बहरहाल जी, इसकी असल वजह क्या है? ज़ाहिर है जो कोई इस तरह की ज़हनी कैफियत में होता है वही इस तरह से असलहा ख़रीदता है, दूसरों को निशाना बनाता है। इस पर बात किया जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये जो गन लॉबी है इससे हौसला अफजाई और सारी के सारा जो ज़िम्मेदारी है वो लोगों की ज़हनी सेहत पर डाल दी जाए। बहरहाल अमेरिका में होने वाले ये जो हालिया वाक़यात हैं, इसकी वजूहात क्या बताई जा रही हैं, क्यों कोई कवानीन नहीं है असलहे के हवाले से, इस तरह के बच्चे जो हैं ख़ास तौर पर 18 ईयर ओल्ड वो इस तरह की गन्स जो हैं वो जाकर ना ख़रीद पाएँ, इस पर पहले हमारे साथ एक डिटेल पैकेज, एक रिपोर्ट मौजूद है जो हमने आपके लिए बनाई है। ये रिपोर्ट देख लीजिए, फिर मेरे साथ मौजूद होंगे जी हमारे गेस्ट, उनसे इस बारे में बात करेंगे। अमेरिका की रियासत टेक्सास के उवाल्डे शहर के प्राइमरी स्कूल में फायरिंग के नतीजे में 19 बच्चों और 2 असातिज़ा की हलाकत ने दुनिया को सोगवार कर दिया। हलाक होने वाले बच्चों की उम्रें 7 से 10 साल तक थीं। आलमी खबर एजेंसी के मुताबिक फायरिंग करने वाले मुश्तबा शख्स की शनाख्त 18 साला सिल्वाडोर रामोस के नाम से हुई। सिल्वाडोर मकामी रिहायशी और हाई स्कूल का तालिब इल्म था, जो कि एक हैंड गन और राइफल के साथ स्कूल में दाखिल हुआ और फायरिंग शुरू कर दी, जो कि पुलिस की जवाबी कार्रवाई में मारा गया। हमलावर ने घर से निकलने से पहले अपनी दादी को भी गोली का निशाना बनाया था। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में हमला आवर तो मारा गया,
ریاست کے گورنر نے اپنے پریس کانفرنس میں بتایا کہ حملے میں مزید 17 افراد زخمی ہوئے۔ امریکی پرچم اس غمناک سانحے کے بعد امریکی صدر جو بائیڈن کے حکم پر سرنگوں ہے، جبکہ صدر نے قوم سے خطاب میں گن لابی پر تنقید کرتے ہوئے زور دیا ہے کہ ایسے سانحوں کو روکنے اور اسلحے کے قوانین میں تبدیلی کا وقت آ گیا ہے۔ ٹیکساس میں عوامی حکومت پر بنا لائسنس اور ٹریننگ کی ہینڈ گن لیے گھومنے کا قانون گزشتہ سال ہی گورنر نے پاس کیا تھا، اور حالیہ پریس کانفرنس میں ایک بار پھر بجائے اسلحے کے سخت قوانین کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ اسلحے تک رسائی محدود کرنا مسئلے کا حل نہیں، اور ایک بار پھر کمیونٹیز کی ذہنی صحت کو بڑھتے واقعات کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ امریکی نشریاتی ادارے کے مطابق صرف رواں سال امریکی اسکولوں میں 39 فائرنگ کے واقعات رونما ہو چکے ہیں، جبکہ مجموعی طور پر 213 میس شوٹنگ کے واقعات صرف 5 ماہ کے دوران سامنے آئے ہیں۔ حالیہ اسکول شوٹنگ کے واقعے کو گزشتہ ایک دہائی میں امریکی اسکولوں میں فائرنگ کا بدترین واقعہ قرار دیا جا رہا ہے۔ 2012 میں کنیکٹیکٹ کے ایک اسکول میں ایسے ہی اسکول فائرنگ میں 28 افراد ہلاک ہو گئے تھے، جس کے بعد گن قوانین کو مضبوط کرنے کے بجائے اسکولوں میں بچوں کو ایسی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تربیت دینا شروع کر دی گئی۔ حالیہ دنوں شائع ہونے والے نیو انگلینڈ جرنل میڈیسن کی ایک تحقیق میں انکشاف ہوا ہے کہ امریکی نوجوانوں کی موت کی سب سے بڑی وجہ گن وائلنس پہلے نمبر پر آ گیا ہے۔ 2020 میں 19 سال سے کم عمر کی تقریباً 39,000 امریکی کار حادثات میں ہلاک ہوئے، جبکہ مجموعی طور پر 4,300 سے زیادہ نوجوان اور نوعمر امریکی آتشی اسلحے سے نکلی گولیوں کا نشانہ بنے۔ تحقیق میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ 75 لاکھ بالغ افراد گزشتہ سال جنوری اور اپریل کے درمیان پہلی بار بندوق کے مالک بنے، جبکہ مجموعی طور پر امریکی شہریوں کے پاس 39 کروڑ بندوقیں یا آتشی اسلحہ ہے۔ بار بار فائرنگ سے ہلاکتوں کے باوجود امریکی کانگریس میں بندوقوں کے قوانین میں اصلاحات کے متعدد اقدامات ناکام ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے ریاستوں اور مقامی کونسلوں کو اپنی پابندیاں مضبوط یا کمزور کرنا پڑ رہی ہیں۔ گن وائلنس روکنے کے لیے مضبوط قوانین بنانا امریکی صدر جو بائیڈن کی الیکشن کمپین میں ان کے مینڈیٹ میں شامل رہا، لیکن بڑھتے واقعات کے باوجود ان کے اس حوالے سے ناکامی اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکہ میں گن لابی کتنی مضبوط ہے اور امریکی سیاست میں کتنا اثر و رسوخ رکھتی ہے۔ اس سارے واقعے پر ہم بات کریں گے، ان قوانین پر ہم بات کریں گے، یہ جو لابی ہے وہاں کی اتنی زیادہ مضبوط جس کو مانا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے، اور یقینی طور پر ہے بھی ہے، جو ابھی تک قوانین تبدیل نہیں ہونے دے رہی ہے اس حوالے سے اتنے بڑے واقعات ہو جانے کے باوجود، اس پہ بھی بات کریں گے۔ اور یہ ساری بات ہم کریں گے جو محمد عاطف صاحب سے، سینئر صحافی ہیں، ایگزیکٹو پروڈیوسر بھی ہیں وائس آف امریکہ کے لیے، مجھے جوائن کر چکے ہیں، ویڈیو لنک پر انہیں ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم عاطف صاحب۔ جی وعلیکم السلام اسما، تھینک یو۔ عاطف صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ عاطف صاحب، یہ جو ٹیکساس کے اسکول میں پیش آنے والا سانحہ ہے، اس نے نہ صرف وہاں بلکہ پوری دنیا میں دیکھنے والوں کے دل دہلا دیے ہیں۔ 10 سال سے بھی کم عمر کے بچے جو ہیں عاطف صاحب، وہ گولیوں کا نشانہ بنے ہیں، اور صرف رواں سال اگر ہم بات کریں اسکول شوٹنگ کے واقعات کی تو 39 واقعات جو اب تک رپورٹ ہوئے ہیں وہ ہمارے سامنے آئے ہیں۔ سر، یہ جو ان بچوں کی موت ہے، اس کو ایک بہت بڑی جو تعداد ہے لوگوں کی، وہ امریکی حکومت کی ناکامی بھی گردان رہی ہے، اور صدر جو بائیڈن جو ہیں انہوں نے اپنے خطاب میں امریکیوں کو اسلحے کے خلاف متحد ہونے کا بھی کہہ دیا ہے۔ کیا اب واقعی امریکہ اس معاملے میں متحد ہو پائے گا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ حالیہ واقعات کی طرح جو 38 واقعات پہلے ہوئے ہیں، جو 38 انسیڈنٹس پہلے ہوئے ہیں، اس انسیڈنٹ کی دھول جو ہے وہ بھی بیٹھ جائے گی وقت کے ساتھ؟ عاطف صاحب دیکھیے اسما، پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ امریکہ میں گن رائٹس ہیں کیا۔ تو امریکی آئین ہر شہری کو یہ اجازت دیتا ہے کہ وہ اسلحہ خرید سکتا ہے، اپنے پاس اسلحہ رکھ سکتا ہے، اور پاکستان کی طرح یہاں امریکہ میں اس اسلحے کے لائسنس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو جو ڈیبیٹ ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہتھیار بیچنے بند کر دیے جائیں یا لوگوں کو خریدنے پر پابندی لگا دی جائے۔ ڈیبیٹ یہ ہے کہ ہتھیار خریدنے والے کا بیک گراؤنڈ چیک ہونا چاہیے، اور کسی بھی شخص کے پاس یہ کھلی آزادی نہیں ہونی چاہیے کہ وہ جہاں سے جائے جا کے بندوق خرید لے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو گنز بیچی جا رہی ہیں، دیکھیے یہاں پر گن شوز بھی ہوتے ہیں، ان میں جو گنز بیچی جاتی ہیں نارملی ان کا یہ ریکارڈ بھی نہیں ہوتا کہ وہ کس شخص نے خریدی ہیں، چونکہ اٹس جسٹ لائک اے فارمرز مارکیٹ شو۔ وہاں پہ آپ گئے، آپ نے کچھ خریدا اور لے کے گھر آ گئے۔ اور بہت سی گنز اب ایسی امریکہ میں دستیاب ہیں جن پہ سیریل نمبرز نہیں ہوتے۔ تو ڈیبیٹ اصل میں یہ ہے
کہ اس کو اس طرح سے ریگولرائز کیا جائے کہ جو شخص ہتھیار خرید رہا ہے اس کا بیک گراؤنڈ چیک ہونا چاہیے. بیک گراؤنڈ چیک ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پتہ چلے گا کیا وہ کسی ذہنی نفسیاتی بیماری میں شکار تو نہیں ہے. اس کا بیک گراؤنڈ یہ چیک بھی ہوگا کہ کیا اس سے پہلے وہ کسی مجرمانہ کارروائی کا حصہ تو نہیں رہا, کوئی کرمنل ریکارڈ تو نہیں ہے. اسی طرح کی اور چیزیں ہیں جن کے چیک کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ اس کا حاصل کیا ہوگا, کیا یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا, کیا کچھ تبدیلی آئے گی, تو اس میں دو لابیز ہیں. ایک پرو گن لابی ہے, ایک اینٹی گن لابی ہے. ڈیموکریٹک جماعت جو ہے وہ گن کنٹرول کی بحث میں اس طرف آتی ہے کہ وہ یہ کہتی ہے کہ اس کو ریگولرائز کیا جائے, جبکہ جو دوسری ریپبلکن لابی ہے یا ریپبلکن پارٹی ہے اور گنز کے حقوق کی جو لابی ہے, جس میں ایسی تنظیمیں شامل ہیں, NRA جس کو نیشنل رائفل ایسوسی ایشن کہا جاتا ہے, امریکہ کی سب سے بڑی رائفل ایسوسی ایشن ہے, وہ ایک بہت امیر لابی ہے اور اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ سیاستدانوں کی کیمپینز کو فنڈ کرتی ہے. اسی طرح اور بہت سے دوسرے گن رائٹس گروپس ہیں جو یہاں امریکی سیاستدانوں کو جو الیکٹ ہو کر کانگریس میں آتے ہیں یا سینٹ میں آتے ہیں یا ایون جو صدارتی کیمپینز ہوتی ہیں ان کو وہ فنڈ کرتے ہیں. تو اس لیے یہ ایک سیاسی ڈیبیٹ ہے, اور اس سیاسی ڈیبیٹ میں کون جیتے گا کون ہارے گا اس بارے میں تو ابھی یہاں کوئی ایسا اتنی حتمی رائے نہیں بن سکی. چاہے کتنے بھی بڑے واقعات ہوئے ہوں اس میں بھی کوئی ایسی حتمی رائے نہیں بن سکی. ٹھیک ہے. اچھا عاطف صاحب, یہ ذرا یہ فرما دیجیے گا تھوڑا سا اگر میں اختلاف کر سکوں وہاں پائی جانے والی اس سوچ سے کہ اگر اس کو لے کر کچھ قوانین بنا دیے جائیں جس میں بیک گراؤنڈ جو ہے وہ چیک کر لیا جائے اس شخص کا جو یہ اسلحہ خریدنے آ رہا ہے. ایک 18 سال کا بچہ ہے جو نیا بالکل بلوغت کے قریب کی عمر کو پہنچتا ہے. ایون اس کے گھر والوں کو بھی یہ معلوم نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کوئی نفسیاتی پرابلم چل رہا ہے. اس نے کبھی کسی سائیکائٹرسٹ کو وزٹ نہیں کیا ہے. اس کا ظاہر ہے کوئی کرمنل بیک گراؤنڈ بھی نہیں ہے. وہ کوئی گیمز ایسی کھیل رہا ہے, وہ کوئی چیزیں ایسی کر رہا ہے, اس کے ذہن میں کوئی ایسی چیز چل رہی ہے کہ وہ اپنا پہلا کرمنل جو ایکٹ ہے وہ اس طرح کا کرتا ہے اور وہ کسی اسکول پر جا کے دھاوا بول دیتا ہے. تو پھر یہ ساری ایکٹیویٹی, یہ ساری جو معاملہ ہوگا اس کا بیک گراؤنڈ چیک کرنے کا, یہ تو سر بیکار چلا جائے گا نا. تو کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ایک حد جو ہے عمر کی وہ مقرر کر دی جائے, جیسے گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا تھا کہ کیلیفورنیا کی, اگر میں غلط نہیں ہوں تو ایک کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ جو حد ہے وہ ایٹ لیسٹ 21 سال تو ہونی چاہیے. 18 تو بہت کم عمر ہے. اس پہ بھی پھر اختلاف سامنے آیا, یہ قانون بھی پھر واپس لینا پڑا. تو سر فلاس تو بہت ساری جگہوں پر ہے نا اس قانون کے اندر, یہ تو ماننا پڑے گا ہمیں. دیکھیے یہ ڈیبیٹ, یہ سارے جو سوالات آپ نے آسما اٹھائے ہیں یہ اس بحث کا حصہ ہیں جو بحث آج کے امریکہ میں ہو رہی ہے. یعنی کم از کم عمر کیا ہونی چاہیے ہے اور کیا کس قسم کی گنز خریدنے کی اجازت ہونی چاہیے. یہ بھی اس ڈیبیٹ کا حصہ ہے کہ کیا ملٹری سٹائل کی رائفلز اور گنز عام شہریوں کو خریدنے کا حق ہونا چاہیے. کیونکہ ہم یہ جو میس شوٹنگ کے واقعات ہوتے ہیں اسما, اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ جس قسم کے ویپنز استعمال کیے جاتے ہیں وہ ویپنز اس طرح کے ہوتے ہیں کہ وہ ریپڈ فائر کر سکتے ہیں. وہ ایک ہی سیکنڈ کے اندر یا 10 سیکنڈ کے اندر کئی راؤنڈز فائر کر سکتے ہیں. ان کے اندر جو ایمونیشن استعمال ہوتا ہے وہ اس قسم کا ایمونیشن ہوتا ہے جو افواج استعمال کیا کرتی ہیں بڑے کانفلکٹس کے وقت. تو ایک یہ بھی اس ڈیبیٹ کا حصہ ہے کہ عمر کی حد کیا ہونی چاہیے اور اس کے بعد کس قسم کی گنز مارکیٹ میں فروخت کے لیے ہونی چاہیے یا مارکیٹ میں خریدنے کے لیے دستیاب ہونی چاہیے. تو جیسے میں نے کہا کہ یہ ایک بڑی ڈیبیٹ ہے. اس ڈیبیٹ میں امریکہ کی دونوں سائڈز اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کر رہی ہیں. جو رائٹس گروپس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ گنز نہیں مارتی, لوگ مارتے ہیں. گن جو چلا رہا ہے وہ مارتا ہے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جیسے آپ نے ماضی کا ذکر کیا ہے, ماضی میں یہ ڈیبیٹ بھی ہوتی رہی ہے کہ اسکولوں کے اندر آرمڈ سیکیورٹی فراہم کر دی جائے تو ایسا نہیں ہوگا. جبکہ اس کیس میں ایسا ہوا کہ وہاں پر ایک سیکیورٹی گارڈ موجود تھا جس سے پہلے ہینڈل کیا اس اٹیکر نے, اور اس کے بعد 2 پولیس والے تھے ان کو بھی اس نے زخمی کر دیا. تو جیسے میں نے کہا نا کہ یہ ایک بڑی ڈیبیٹ ہے اور اس ڈیبیٹ میں بہت سے لوگوں کی بہت سی رائے ہے. اس رائے کو ایک نیشنل لیول پہ آ کر جب اس پر ڈیبیٹ کی جائے گی کہ یعنی دونوں پارٹیز اس بارے میں اگر متحد ہو جائیں گی کہ واقعی یہ ایک مسئلہ ایسا ہے کہ اس کے اوپر کچھ نہ کچھ کرنے کی ضرورت ہے, اور یہی ڈیمانڈز جو ہیں وہ ڈیموکریٹک سائیڈ کے لا میکرز نے کی ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیٹھیے ان چیزوں پر بات کیجئے جن پر ہم اتفاق کر سکتے ہیں. یعنی گنز
का कल्चर या इसके राइट्स को खत्म करने की बात ना हो, बल्कि इसको रेगुलेट करने की बात हो, यही आतिफ तज्जियाकार भी साहब, कह रहे बहुत हैं। माजरत कता कलामी की, लेकिन जब इस डिबेट को बढ़ाने की बात हो रही है तो क्यों ना उन फैक्टर्स पर बात की जाए, जैसे कि बहुत सारे लोग यहाँ पर ये कहते दिखाई दे रहे हैं, अभी आपने अपनी गुफ्तगू में खुद फरमाया कि गन्स लोगों को नहीं मारती हैं, जो गन इस्तेमाल कर रहा होता है वो मारता है। उसके पीछे क्या है, उसका माइंडसेट है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो चीज़ है। अभी इस रिपोर्ट में जो हमने आज तैयार किया है, हमने अपने नाज़रीन को आगाह किया है कि ज़हनी सेहत बहुत बढ़ता जा रहा है। ये मसला, जो लोग ज़हनी बीमारी का वहाँ पर शिकार हो रहे हैं, साइकोलॉजिकली जिनको हम कह सकते हैं कि डिस्टर्ब हो रहे हैं, और वो इस तरह के वाक़यात के अंदर मुलव्वस हो रहे हैं, और ये सारी चीज़ें जो हैं ये कोविड के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। तो आतिफ साहब, इस पर भी कहीं ना कहीं बहस हो रही है, ज़हनी सेहत को बेहतर बनाने के हवाले से क्या ऐसी वजह है सर कि 18 ईयर्स हो गया, मतलब टीनेजर्स जो हैं ख़ास तौर पर अमेरिका के अंदर, वो इस तरह के बहुत सारे वाक़यात के अंदर हमें मुलव्वस दिखाई दे रहे हैं, जो यंगस्टर्स हैं वो हमें इसके अंदर मुलव्वस दिखाई दे रहे हैं। फिर सोशल मीडिया का इस्तेमाल वो इसमें बहुत ज़्यादा करते हैं, कहीं ना कहीं वो पहले मैसेजेस भेजते हैं। अभी थोड़ा सा पहले जो एक वाक़या हुआ था उसमें तो जो किलर था उसने लाइव स्ट्रीमिंग की थी उस सारे वाक़े की। तो इन सब चीज़ों के कई ताने बाने मिलाए जा रहे हैं, ज़हनी सेहत के, सोशल मीडिया के इस्तेमाल के, ऐसी गेम्स के जो बच्चे खेल रहे हैं, कुछ इन वजूहात को सच जानने की कोशिश की जा रही है अमेरिका के अंदर। जी, देखिए, आपने जिन 2 वाक़यात का तज़किरा किया है आसमा, उन दोनों में नौइयत मुख्तलिफ है। आपने तज़किरा किया है बफ़लो न्यूयॉर्क का, जहाँ अटैकर ने एक कैमरा अपने हेलमेट पे लगाया हुआ था और वो उसको लाइव जी स्ट्रीम जी, कर रहा था। बिल्कुल। उस वाक़े को अमरीकी सदर ने दहशतगर्दी का वाक़या करार दिया है। वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ थी, वो हेट क्राइम था, वो दहशतगर्दी थी। ये जो वाक़या टेक्सास का हुआ है, इस पर अभी बातचीत हो रही है, इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज़ इस पर मजीद तहकीकात कर रही हैं। ये जानने की कोशिश की जा रही है कि 18 साला नौजवान जो था इसने क्यों ऐसा किया, और जैसे आपने खुद भी कहा कि उसकी कोई ऐसी हिस्ट्री नहीं थी जिसमें पता चलता हो कि उसके कोई नफ्सियाती या जहनी मसाइल थे, उसकी जहनी सेहत पे किसी को कोई क्वेश्चंस या कोई फ्लैग्स नजर नहीं आए। लेकिन जहां तक जहनी सेहत और नफ्सियाती सेहत का ताल्लुक है, तो वो एक चैलेंज है। वो न सिर्फ अमेरिका में, दुनिया भर में एक बड़ा चैलेंज है। बहुत से लोग गुज़िश्ता 2-3 साल में जो हालात पैदा हुए हैं, बीमारी की वजह से, जॉबलेसनेस की वजह से, बुरी इकोनॉमी की वजह से, और दीगर और बहुत सी वजूहात हैं, उसकी वजह से हमें ऐसे वाकयात देखने को मिलते हैं, सुनने को मिलते हैं, और ये सिर्फ अमेरिका में नहीं है, दुनिया भर में ऐसे वाकयात पेश आ रहे हैं। लेकिन हम चूंकि अभी अमेरिका की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे सपोर्ट सिस्टम है आसमा। यहाँ छोटे से छोटे लेवल से लेके बड़े से बड़े लेवल तक सपोर्ट सिस्टम है। यहाँ ऐसे बहुत से ग्रुप्स हैं जो कि प्राइवेटली काम करते हैं। वो नंबर्स, जैसे अगर यहाँ जो लोग, मैं अगर ट्रेन में सफ़र कर रहा हूँ या बस में सफ़र कर रहा हूँ, तो मुझे कहीं ना कोई ऐसा पोस्टर ज़रूर नज़र आ जाएगा जिस पे ये लिखा हुआ होगा कि अगर आपको कुछ नफ्सियाती मसाइल हैं या आप समझते हैं कि आपको मदद की ज़रूरत है इस सिलसिले में, तो ये फ्री हेल्पलाइन है, इस पे कॉल कीजिए। इसी तरह के और बहुत से ग्रुप्स हैं जो खास तौर पर इन वाकयात के बाद एकदम से उनके बारे में मजीद मालूमात हासिल होना शुरू हो जाती हैं कि वो लोगों को मुफ्त में इस किस्म की हेल्प देने के लिए मौजूद होते हैं, जिसमें ऐसे लोग जो कि जहनी दबाव का शिकार होते हैं, किसी कैफियत का शिकार होते हैं, उनको इस किस्म की सपोर्ट यहाँ मिलती है। लेकिन इसके बारे में ये भी नहीं कहा जा सकता कि ये मुल्क भर में तमाम तर लोगों की मदद कर रहे होंगे। तो ये एक बड़ी डिबेट है, और जैसे मैंने पहले कहा कि ये इस डिबेट का हिस्सा है। अमेरिका में इस और वक्त जो बहुत सारे डिबेट हो लोगों के रही है, बारे में तो उसमें इन सारी चीजों आतिफ को, साहब, जी आतिफ साहब, बहुत सारे लोगों के बारे में तो पता ही नहीं चल पाता है। और जब हम ज़हनी सेहत के हवाले से बात करते हैं तो बहुत सारी वाक़यात में इस तरह होता है कि जो लोग इसका शिकार होते हैं, ऐसे ज़हनी मसाइल का, वो ख़ुद इस बात से आगाह नहीं होते हैं कि वो किसी को बता सकें, जा सकें। इस तरह की चीज़ें, इस तरह के वाक़यात में बहुत सारी होती हैं। अच्छा, मुझे बस अब सर ज़रा ये बता दीजिएगा, जब इस तरह के 38 इंसिडेंट्स पहले हो चुके हैं, ये 39वां वाक़या है जो हम देख रहे हैं गुज़िश्ता कुछ अरसे के अंदर हुआ है, तो स्कूलों में, जैसे पाकिस्तान है, दीगर ममालिक हैं, अगर कहीं भी कुछ ऐसे इस तरह का कोई वाक़या हो जाता है, कोई ऐसा इंसिडेंट हो जाता है, तो उस बिल्डिंग की, उस इमारत की, चाहे वो स्कूल हो, वो हॉस्पिटल हो, कोई और ऐसी जगह हो, वहाँ की सिक्योरिटी बढ़ा दी जाती है। हमारे बच्चे इवन जिन स्कूलों में जा रहे होते हैं वहाँ पर मेटल डिटेक्टर्स मौजूद हैं।
تو امریکہ کے اندر بھی کچھ ایسا کیا گیا ہے ان واقعات کے بعد، یا کم از کم آج کے واقعے کے بعد، کہ ہر اسکول کے باہر ایٹ لیسٹ ایک میٹل ڈیٹیکٹر ہو، کچھ سیکیورٹی گارڈز ہوں، جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہاں ایک گارڈ تھا، باقی اسکولوں میں عموماً اس طرح سے نہیں ہوتا ہے، اس پر بات کی جا رہی ہے؟ کچھ ایسا ہم دیکھ رہے ہوں گے آئندہ آنے والے دنوں میں؟ پیرنٹس مطالبات کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے اسما، یہاں جو اسکول بورڈ ہوتا ہے نا وہ بہت طاقتور ہوتا ہے. یہاں ہر کاؤنٹی کا یعنی لوکل گورنمنٹ کا اپنا ایک اسکول بورڈ ہوتا ہے جو یہ فیصلے کرتا ہے کہ اس کو اپنی کاؤنٹی کے اندر جتنے بھی اسکولز ہیں یعنی لوکل گورنمنٹ کے اندر جتنے بھی اسکولز ہیں ان کو کیسے چلانا ہے. وہاں پر سیکیورٹی کے کیا معاملات ہوں گے، اس کے لیے کس قسم کے اقدامات کیے جائیں گے، بلڈنگ کو سیکیور کرنے کے لیے کس قسم کے اقدامات کیے جائیں گے. فیڈرل گورنمنٹ کچھ لیڈرشپ پرووائڈ کرتی ہے اس بارے میں، یعنی وہ یہ ڈیبیٹ شروع کر سکتی ہے اور فنڈز دے سکتی ہے لوکل گورنمنٹس کو. لیکن یہ جو معاملات ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا کہ اس کو امپروو کیسے کیا جا سکتا ہے، اس میں ہر اسکول بورڈ اور ہر کاؤنٹی انڈیپینڈنٹ ہے کہ وہ کیسے اپنے اسکولوں کو محفوظ بنانا چاہتی ہے. آیا اس کو فیڈرل فنڈنگ کا انتظار کرنا ہوگا یا نہیں کرنا ہوگا، یہ بھی انہی کا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن ہر اسکول جیسے میں نے پہلے کہا کہ مختلف ہے. یہاں پر اسکولوں میں میٹل ڈیٹیکٹرز تو نہیں ہوتے، لیکن یہاں اسکولوں میں جس قسم کے انٹری گیٹس لگے ہوئے ہوتے ہیں وہ گیٹس اسکول کے اندر سے ہی کھلتے ہیں. وہ الیکٹرانک گیٹس ہوتے ہیں. ان یعنی کہ زیادہ تر جو اسکولز ہوتے ہیں اس میں ایسے لوہے کے دروازے لگے ہوئے ہوتے ہیں جن میں چھوٹی کھڑکیاں ہوتی ہیں، یعنی اس دروازے کو توڑ کے بھی اندر داخل ہونا اتنا آسان نہیں ہوتا. لیکن بعض اوقات کچھ انفارچونیٹ کیسز ہو جاتے ہیں جس میں اس قسم کے لوگ اسکولوں کے اندر گھس کر اسکولوں میں تباہی مچانے میں اور یہ قتل و غارت گری کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. لیکن جو اوور آل آپ نے سیکیورٹی کی بات کی ہے، نیچرلی یہ ایک نیشنل ڈیبیٹ ہے امریکہ میں اور اس کے اوپر یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے. ہاں ایسا ضرور ہوتا ہے کہ یہ ڈیبیٹ ایک دم سے بڑھ جاتی ہے جب اس قسم کا کوئی واقعہ پیش آتا ہے، افسوسناک واقعہ. لیکن یہ ڈیبیٹ ختم نہیں ہوتی، یہ ڈیبیٹ چلتی رہتی ہے اور دونوں اطراف اپنی اپنے جو پوائنٹ آف ویوز ہیں وہ اس میں لے کر آتے رہتے ہیں. رزلٹ کیا ہوگا اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا ہے. بالکل جی، ہمیں انتظار کرنا ہے. بہت شکریہ محمد عاطف صاحب، آپ موجود تھے امریکہ سے، سینئر صحافی، وائس آف امریکہ کے لیے ایگزیکٹو پروڈیوسر. اپنا وقت نکال رہے تھے، اپنے ہمیں آگاہ کر رہے تھے سارے معاملے کے اوپر جو کہ امریکہ کے اندر ہوا ہے، اور ان سارے انسیڈنٹس پہ بھی بات کر رہے تھے جو گن وائلنس کی وجہ سے ہوئی ہیں، خاص طور پر جو معصوم بچوں کی جانیں گئی ہیں. پروگرام میں ہمیں آگے بھی بڑھنا ہے، مزید کچھ خبریں بھی شامل کرنی ہے. خاص طور پر ہمیں بات کرنی ہے رشیا اور یوکرین کے مابین جاری جنگ کی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتا ہے. آ گیا نیا ٹریٹ سفید جو ہے 3 روپے کا بلیڈ، 30 روپے میں 10 بلیڈ. نیا ٹریٹ سفید، جیب پہ ہلکا، شیو میں تیز. ویلکم بیک جی. رخ ہم کرنے جا رہے ہیں یورپی ملک یوکرین کا، جہاں روس کے حملے کو 92 روز ہو چکے ہیں. اس جنگ کے باعث عالمی سطح پر غذائی بحران کے خطرات بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور اب اس مسئلے کے حل کے لیے انقرہ حکومت روس اور یوکرین کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے تاکہ اناج کی برآمد کے لیے ان دونوں ملکوں کو راہداری فراہم کی جا سکے. ناظرین، ترکی یوکرین کی بحیرہ اسود کی بندرگاہیں روس حملے کے بعد سے بند ہیں، اور یوکرین کا 20 ملین ٹن سے زیادہ کا جو اناج ہے وہ گوداموں میں پھنسا ہوا ہے. بحیرہ اسود پر ترکی ان دونوں ممالکوں کا ہمسایہ ہے، اور اگر یہ معاملہ حل ہو جاتا ہے تو عالمی سطح پر نہ صرف خوراک کے بحران پر قابو پایا جا سکتا ہے، بلکہ اس کی جو بڑھتی قیمتیں ہیں اس میں بھی کچھ کمی کی توقع کی جا رہی ہے. ترکی کی میزبانی میں ہونے والے مذاکرات پر کیا بات چیت ہو رہی ہے، توقعات کیا رکھی جا سکتی ہیں خاص طور پر اس غذائی بحران کو لے کر؟ اس پر ہم نے ایک پیکج تیار کیا ہے، یہ پیکج ہم آپ کو آج دکھائیں گے. روس یوکرین جنگ کے باعث عالمی سطح پر خوراک کے بحران کو حل کرنے کے لیے ترکی پھر میدان میں آ گیا. ترک عہدیدار کے مطابق انقرہ حکومت نے اناج کی برآمد کے لیے روس اور یوکرین کے ساتھ بات چیت کی جا رہی ہے. یوکرین کے بحر اسود کی بندرگاہیں روس کے حملے کے بعد سے بند ہیں، جس کے باعث یوکرین کا 20 ملین ٹن سے زیادہ اناج
गोदामों में फंसा हुआ है। इसकी बरामद से गरीब मुल्कों के खुराक के बढ़ते बहरान को कम किया जा सकता है। खबर एजेंसी के मुताबिक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इजलास के मौके पर रूस ने इशारा दिया था कि कुछ मगरबी पाबंदियां हटाने के बदले में वो यूक्रेनी अनाज बरामद करने की इजाजत फराहम कर सकता है। रूस और यूक्रेन मिलकर दुनिया की 1/3 अनाज की जरूरियात पूरी करते हैं। यूक्रेन गंदम के अलावा मकई और सूरजमुखी के तेल बरामद कुनिंदगान में भी दुनिया के सरे फहरिस्त मुल्कों में से एक है। बहर अस्वद पर तुर्की इन दोनों मुल्कों का हमसाया है। उधर क्रेमलिन ने अमेरिकी और यूरोपीय यूनियन के इन दावों को मुस्तरद कर दिया है कि रूस ने यूक्रेन से अनाज की बरामदात रोक दी थी। बरतानी वज़ीर खारजा ने इंकशाफ किया कि मॉस्को ने यूक्रेन जंग के नतीजे में रूस के खिलाफ पाबंदियां हटाने के लिए मगरिब पर दबाव डालने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने पाबंदियां हटाने के मुतालबे को ब्लैकमेल करार देते हुए कहा कि मॉस्को पर आयद पाबंदियों में कोई रियायत नहीं होगी। दूसरी जानिब यूक्रेन में मारियोपोल के मेयर ने मॉस्को फोर्सेस के हमलों में इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह और 22,000 अफराद हलाक होने का दावा किया है। डेनियस के गवर्नर का कहना है कि इलाके में जंग के दौरान 431 शहरी मारे गए। यूक्रेनी हुकाम ने 92 रोज में 240 बच्चों के हलाक होने की तस्दीक की है। उधर एस्तोनिया के वज़ीर आज़म ने फरीकैन के दरमियान मुज़ाकरात पर जोर देते हुए कहा कि छोटी गलतियां बड़ी जंग की तरफ धकेल देती हैं। यूक्रेन में पायदार अमन के लिए कोशिशें करना होंगी ताकि खित्ते में अमन कायम किया जा सके। अब हम लोग कर रहे हैं जी अफ्रीका का। अफ्रीकी मुल्क सोमालिया में इस वक्त 40 साल की बदतरीन खुश्क साली का सामना करना पड़ रहा है। लोगों को ग़िज़ाई बहरान से अब बच्चे भी मरने लगे हैं। ज़मीन बंजर हो चुकी है, अनाज की किल्लत बढ़ती जा रही है और गुज़श्ता महीने ही अक़वाम मुत्तहिदा ने ख़दशा ज़ाहिर किया था कि सोमालिया में खुश्क साली से लाखों बच्चे भूख की वजह से लुक़मा अजल बन सकते हैं। इमदादी एजेंसियों ने मुतनब्बे किया है कि कहर की वजह से इस साल तकरीबन 14 लाख बच्चों को इंतहाई ग़िज़ाई किल्लत का सामना करना पड़ सकता है, जबकि इनमें से 1/4 की भूख की वजह से हलाकत हो सकती है। 1 करोड़ 65 लाख से ज़ायद आबादी वाले इस मुल्क की 60 लाख आबादी को इस वक्त ज़िंदा रहने के लिए फौरी तौर पर इमदाद की ज़रूरत है। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से सोमालिया में कहत के बहरान पर काबू पाने के लिए हंगामी इमदादी फ़ंड भी कायम किया गया है, लेकिन $1.5 अरब की मतलूबा रकम का अब तक सिर्फ 15% ही जमा हो सका है। खुश्क साली तो यहाँ एक मसला थी ही, लेकिन हालिया महीनों में यूक्रेन में तसादुम की वजह से अनाज की सप्लाई भी मुतासिर हुई है और इसी वजह से अफ्रीकी ममालिक में अनाज की किल्लत में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। सोमालिया की इस बिगड़ती सूरत हाल पर आपको एक रिपोर्ट दिखाएंगे। अफ्रीकी मुल्क सोमालिया में खुश्क साली शिद्दत इख्तियार कर गई। ग़िज़ाई किल्लत बच्चों की जान लेने लगी। सोमालिया में गुज़श्ते कई सालों से बारिशों के मौसम में मामूल से नहायत कम बारिशें हुई हैं, जिसने मुल्क को 40 साल की सख्त खुश्क साली में धकेल दिया है। कई खानदान अपने बच्चों को जिंदा रखने के लिए भीख मांगने पर मजबूर हो गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि रवां साल भी अप्रैल से जून के दौरान मशरकी अफ्रीका में बारिश नहीं होने की पेशगोई की गई है। इसके अलावा यूक्रेन में तसादुम की वजह से अनाज की सप्लाई मुतासर हो जाने के सबब अनाज की किल्लत में तेजी से इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से आने वाले दिनों में सोमालिया समेत दीगर अफ्रीकी ममालिक में हालात मजीद खराब हो सकते हैं। सोमालिया के 6 खित्तों को इस वक्त कहत ज़दा इलाकों के तौर पर देखा जा रहा है। सोमालिया की मजमूई आबादी का तकरीबन 40% यानी 60 लाख अफराद खुराक की इंतहाई शदीद किल्लत से दोचार हैं। इमदादी एजेंसियों ने गुज़िश्ता माह ही खबरदार किया था कि कहत की वजह से बच्चे इसका सबसे ज्यादा शिकार होंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट में कहा गया कि तकरीबन 40 लाख बच्चों को इंतहाई ग़िज़ाई किल्लत का सामना करना पड़ेगा, जबकि इनमें से 1/4 की भूख की वजह से हलाकत हो सकती है। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से कहत साली का शिकार मुल्क सोमालिया के लिए हंगामी इमदादी फंड भी कायम किया गया, लेकिन $1.5 अरब की मतलूबा रकम का अब तक सिर्फ 15% ही जमा हो सका है और 30 लाख से ज्यादा अफराद की मदद के लिए फंड्स की कमी रुकावट बनी हुई है। मुल्क के गरीब तरीन कुंबे सबसे ज्यादा मुतासिर हैं, जिन्हें अपनी मजमूई आमदनी का 70 से 80% तक खाने पर खर्च करना पड़ सकता है। 2011 में खुश्क साली के नतीजे में कहत और तसादुम की वजह से सोमालिया में 2.5 लाख अफराद हलाक हो गए थे। माहिरीन की जानिब से ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि अगर लाखों अफराद की फौरी इमदाद के लिए कोशिशें तेज न की गई तो एक दहाई कबल जैसी सूरत हाल का सामना फिर से करना पड़ सकता है।
اور اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں کچھ میسائل تجربات کی. آپ بالکل صحیح سمجھے ہیں, ہم بات کرنے جا رہے ہیں شمالی کوریا کی, جس نے امریکی انٹیلیجنس, جاپان اور جنوبی کوریا کی جانب سے ظاہر کیے گئے تمام خدشات اور انٹیلیجنس رپورٹس کو درست ثابت کر دیا ہے. ایک نہیں بلکہ ایک ہی دن میں 3 میسائل تجربات کر ڈالے ہیں. لیکن آپ کو بتائیں کہ یہ صدر جو بائیڈن کے ایشیائی ملکوں کے 5 روزہ دورے کے اختتام پر کیے گئے ہیں. شمالی کوریا میں رواں ماہ ہی کورونا کے موجود ہونے کا اعتراف بھی کیا گیا تھا, لیکن ملک میں اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ وبا کے پھیلاؤ کے باوجود میسائلوں کے دوڑ میں یہ ملک بہت آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں, اور یہ جو حالیہ تجربات کیے گئے ہیں یہ کس طرح سے کیے گئے ہیں, کیا ان کی رینج ہے ان میسائلز کی, یہ ساری چیزیں رپورٹ میں جانتے ہیں. شمالی کوریا ایک بار پھر عالمی میڈیا کا اس وقت توجہ کا مرکز بنا ہے. جنوبی کوریا کے جوائنٹ چیف آف سٹاف نے بتایا کہ پیونگ یانگ نے اپنے مشرقی ساحل کے قریب 3 بیلسٹک میزائل تجربات کیے ہیں. پہلا میزائل شمالی کوریا کے دارالحکومت پیونگ یانگ میں سونان علاقے سے بدھ کو صبح 6 بجے داغا گیا. دوسرا میزائل اس کے 37 منٹ بعد اور تیسرا میزائل دوسرے میزائل کے 5 منٹ بعد داغا گیا. خبر ایجنسی کے مطابق یہ تجربات امریکی صدر جو بائیڈن کے ٹوکیو کے 5 روزہ دورے کے اختتام کے فوراً بعد کیے گئے. جنوبی کوریا کی فوج کا کہنا ہے کہ تینوں میزائلوں میں سے پہلا میزائل بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا تھا, جس نے تقریباً 360 کلومیٹر کا سفر طے کیا. عالمی میڈیا نے رپورٹ کیا اگر اس تجربے کی تصدیق ہو جاتی ہے تو یہ شمالی کوریا کی جانب سے مارچ کے بعد بین البراعظمی میزائل کا دوسرا تجربہ ہوگا, کیونکہ شمالی کوریا کے سپریم لیڈر کم جونگ ان نے رواں سال ہی طویل دوری کے میزائلوں کے تجربات پر 4 سالہ خود ساختہ پابندی ختم کرنے کا اعلان کیا تھا. خبر ایجنسی کے مطابق پیونگ یانگ اپنے خلاف عائد پابندیوں کے باوجود اس سال کے آغاز سے ہی غیر معمولی رفتار سے ہتھیاروں کے تجربات کر رہا ہے. ان میں مارچ میں کیا گیا ملک کا پہلا بین البراعظمی میزائل کا تجربہ شامل ہے. رواں سال کے دوران شمالی کوریا نے 20 میزائل تجربات کیے ہیں. پیونگ یانگ نے اپنا پہلا جوہری تجربہ 2007 میں کیا تھا, جس کے بعد سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی سفارتکاری کی کوششوں کے نتیجے میں اس نے مستقبل میں میزائل اور جوہری ہتھیاروں کے تجربات پر خود ساختہ پابندی کا اعلان کیا. امریکی وزارت خارجہ نے ان میزائل تجربات کی مذمت کرتے ہوئے شمالی کوریا پر زور دیا ہے کہ وہ باہمی بات چیت کا راستہ اختیار کرے. ادھر ٹوکیو میں جاپانی وزیر دفاع نوبو کیشی نے شمالی کوریا کے میزائل تجربات کی مذمت کرتے ہوئے اسے واضح اشتعال انگیزی قرار دیا. واضح بھی کیا کہ جاپان میزائل ٹیکنالوجی میں پیونگ یانگ کی ترقی کو برداشت نہیں کرے گا. شمالی کوریا نے میزائل تجربات ایسے وقت میں کیے ہیں جب اس نے پہلی مرتبہ کورونا پھیلنے کی تصدیق کی ہے. پیونگ یانگ حکومت کے مطابق اپریل کے آخر میں کورونا وائرس کا پہلا معاملہ سامنے آنے کے بعد سے اب تک 30 لاکھ سے زائد افراد میں اس کی علامتیں پائی گئی ہیں. اس وبا سے 68 افراد ہلاک ہو چکے ہیں اور وبا کو روکنے کے لیے ملک میں سخت لاک ڈاؤن نافذ کیا گیا ہے. اب ہم خبر دیں گے جی آپ کو آسٹریلیا سے, جہاں کرونا وائرس کیسز تو بڑھ ہی رہے ہیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ انفلوئنزا یعنی شدید زکام کے مریضوں میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. آسٹریلیا میں سردیوں کا موسم کا آغاز ہونے جا رہا ہے اور ایسے میں کرونا اور زکام کے بڑھتے کیسز نے طبی ماہرین میں ایک بار پھر سے تشویش کی نئی لہر دوڑا دی ہے. اس وقت آسٹریلیا کی کئی ریاستوں میں ان مریضوں کی تعداد میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے. برطانوی خبر رساں ادارہ یہ بتا رہا ہے کہ ریاست کوئنز لینڈ میں ایک ہفتے کے دوران اسپتالوں میں مریضوں کی تعداد 2 گنا ہو چکی ہے. کورونا وبا اور زکام کے سیزن کی وجہ سے اسپتالوں کے عملے میں بھی وائرس بڑھتا چلا جا رہا ہے اور اسی وجہ سے عملے کی قلت پیدا ہوتی جا رہی ہے. اور ایسے پر ڈاکٹرز نے مطالبہ یہ کر دیا ہے کہ بگڑتی صورتحال کے پیش نظر آسٹریلیا میں ماسک مینڈیٹ واپس لایا جائے. کورونا وبا کی وجہ سے ملک بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 71 اموات سامنے آئی ہیں, جبکہ کوئنز لینڈ میں کورونا وبا کے آغاز سے اب تک ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد بھی 1000 سے تجاوز کر گئی ہے. آسٹریلیا میں وبائی امراض کی صورتحال کیا ہے, ڈاکٹرز کی قلت کا کس طرح سے اب اس پر قابو پانے کی کوشش کی جائے گی, ڈاکٹرز کے مطالبات کیا ہیں, یہ ساری چیزیں اس پیکج میں. آسٹریلیا میں کورونا وائرس کے کیسز بڑھنے کے ساتھ سردیوں کا موسم قریب آتی ہی انفلوئنزا وائرس کی وبا بھی پھیلتی جا رہی ہے.
ऑस्ट्रेलिया की रियासत क्वींसलैंड में हर हफ्ते अस्पतालों में दाखिल होने वाले अफराद की तादाद दुगनी हो रही है। कई रियासतों में इन्फ्लुएंजा की H1 और H3 की किस्में फैलती जा रही हैं, जबकि इन्फेक्शन की शरह भी नौजवानों और बच्चों में ज्यादा है। न्यू साउथ वेल्स, विक्टोरिया, क्वींसलैंड वो रियासतें हैं जहां कोरोना वायरस और फ्लू दोनों की तादाद में तेजी से इजाफा हो रहा है। बरतानवी खबर इदारे के मुताबिक रियासत क्वींसलैंड में एक हफ्ते के दौरान अस्पतालों में मरीजों की तादाद दुगनी हो चुकी है। रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वबा जुकाम के सीजन की वजह से अस्पतालों के अमले में भी वायरस बढ़ रहा है, जिससे अमले की किल्लत पैदा होती जा रही है। डॉक्टर्स ने मुतालबा किया है कि बिगड़ती सूरत हाल के पेश नजर ऑस्ट्रेलिया में मास्क मैंडेट वापस लाया जाए। बरतानवी खबर इदारे के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया में 8 मई तक इन्फ्लुएंजा के 11,000 केसेस रिकॉर्ड हुए, जबकि गुज़िश्ता साल मई में केसेस की तादाद सिर्फ 240 थी। आलमी इदारा सेहत के डिप्टी डायरेक्टर का कहना है कि रवां साल ऑस्ट्रेलिया में फ्लू सीजन मामूल से 1 या 2 माह पहले ही परवान चढ़ रहा है और सिर्फ 24% बालिग अफराद और 5% बच्चे ही इससे बचने के लिए वैक्सीनेटेड हैं। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि एक जानिब जहां कोरोना केसेस बढ़ रहे हैं, वहीं जुकाम के मरीजों की तादाद भी इसके करीब आती जा रही है, जो कि एक नई आफत का बायस बना सकती है। माहिरीन ने हुकूमत से फौरी तौर पर फ्लू वैक्सीन की मुल्क भर में मुफ्त दस्तयाबी का मुतालबा किया है। माहिरीन ने आने वाले दिनों में अस्पतालों में दबाव मजीद बढ़ाने के साथ साथ अम्बात में इजाफे का खदशा भी जाहिर किया है। ऑस्ट्रेलिया में 2 साल की सख्त कोरोना पाबंदियों के बाद मार्च में सरहदें खोली गयी, जिसके बाद से कोरोना केसेस भी मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं। गुज़िश्ता रोज 37,000 से ज्यादा कोरोना केसेस सामने आए, जबकि वायरस ने 71 अफराद की जान ले ली। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि ऑस्ट्रेलिया में मौजूदा वबाई सूरत हाल से बचने के लिए जरूरी है कि अवाम न सिर्फ फ्लू वैक्सीन लगवाए, बल्कि कोरोना वैक्सीन के बूस्टर शॉट्स भी लगवाए। रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।